बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। आप तमाम मोअज़्ज़िज़ सहाफ़ी भाइयों का शुक्रिया कि आप यहाँ हुसैनाबाद के इस ग्राउंड में तशरीफ आवर हैं। जैसा कि आपको मालूम है कि पाकिस्तान पीपुल्स पार्टी हैदराबाद की जानिब से 4 तारीख को चेयरमैन बिलावल भुट्टो जरदारी साहब के लिए एक प्रोग्राम का एहतमाम किया जा रहा है हैदराबाद में, और वो प्रोग्राम मैं समझता हूं कि एक निहायती तारीखी प्रोग्राम होगा, जिसको तमाम पीपुल्स पार्टी के मुंतखब नुमाइंदे जो पहले मुंतखब थे और अब इंशाअल्लाह ताला फिर सारे मुंतखब होंगे, सब मिलजुल कर एक तारीखी प्रोग्राम करेंगे। और हैदराबाद की अवाम इस प्रोग्राम को कामयाब करेगी और अपने अजीम कायद का शानदार और तारीखी इस्तकबाल करने जा रही है। हैदराबाद की अवाम ने शऊर जो है वो उनका जागा है अल्हम्दुलिल्लाह। और आपने देखा है कि पिछली दफा भी पीपुल्स पार्टी ने हैदराबाद से 3 सूबाई की और एक कौमी असम्बली की नशिस्त जीती, और इंशाअल्लाह ताला इस बार बड़े कवी इम्कान है कि पीपुल्स पार्टी हैदराबाद की तमाम सीटें जीत जाए। आपने देखा बल्दियात में भी हैदराबाद ने मेयर और डिप्टी मेयर पीपुल्स पार्टी को दिया, और इंशाअल्लाह ताला आइंदा इलेक्शन में भी बहुत कवी इम्कान है कि पाकिस्तान पीपुल्स पार्टी हर सीट से, सूबाई से और हर कौमी असम्बली से बहुत भरपूर तरीके से कामयाबी हासिल करेगी। लोग नफरत की सियासत को धुतकार चुके हैं, लोग लिसानियत की सियासत को धुतकार चुके हैं, लोगों में शऊर है। लोग शहीद जुल्फ़िकार अली भुट्टो की पॉलिसी में चलना चाहते हैं, लोग शहीद मोहतरमा बेनज़ीर भुट्टो साहबा की पॉलिसी में चलना चाहते हैं, लोग मोहतरम बिलावल भुट्टो जरदारी साहब का जो विजन है चुनो नई सोच को, जो चुनो नई सोच को है, उसका मकसद ही है कि जितनी भी नफरत की सियासत है, जितनी इंतकाम की सियासत है, जितनी लिसानियत की सियासत है, जितनी भाई से भाई को लड़ाने की साजिश है जो सियासत है, या जो वो सियासत है जिसमें सिर्फ इंतकाम की आग में लोग जो है वो जल रहे थे, उसको लोग हमेशा के लिए खात्मा चाहते हैं। लोग इंशाअल्लाह ताला आइंदा इलेक्शन में, जो कि अब सिर्फ चंद दिन बाकी हैं, सिंध भर में पाकिस्तान पीपुल्स पार्टी क्लीन स्वीप करेगी इंशाअल्लाह ताला। पंजाब में भी, बलूचिस्तान में भी, खैबर पख्तूनख्वा में भी पीपुल्स पार्टी को बहुत ही बड़ा मार्जिन मिलेगा, क्योंकि इस वक्त जो लोग मुकाबले में पीपुल्स पार्टी के हैं उन सब का माजी सबके सामने है। सबको पता है कि इमरान खान ने इस मुल्क के लिए क्या किया, इस मुल्क को किस तरीके से बदतरीन एक इकॉनमी के क्राइसिस में इमरान खान ने जो है मुब्तला किया। फिर नवाज शरीफ ने माजी में, और अब भी नवाज शरीफ की पॉलिसियां वो सिर्फ और सिर्फ नफरत की, बदले की पॉलिसियां, और सिर्फ आप इनकी कैंपेनें देखें, जो भी इश्तिहार चल रहे हों या जो भी कैंपेन देखें, तो अभी तक नवाज शरीफ और इमरान खान अपनी मैं से निकले ही नहीं बाहर हैं। इनकी पूरी इलेक्शन कैंपेन सिर्फ मैं नवाज शरीफ, पाकिस्तान को नवाज दो, फलाना दो, फलाना दो। ओ भाई, अवाम इस वक्त अवाम ये नहीं मांग रही नवाज दो, अवाम बोलती है मुझे रोटी दो, अवाम बोलती मुझे कपड़ा दो, अवाम बोलती मुझे मकान दो, अवाम बोलती मुझे बिजली दो, अवाम बोलती मुझे गैस दो। ये लोग अपनी सियासत से बाहर निकल ही नहीं रहे। सिर्फ और सिर्फ प्रेसिडेंट आसिफ अली जरदारी साहब और चेयरमैन बिलावल भुट्टो जरदारी साहब की सियासत है, जो कि कहते हैं कि अवाम को रोटी, कपड़ा और मकान दो। जो आज भी पाकिस्तान ने दुनिया की तारीख में एक सबसे बड़ा प्रोजेक्ट, 21 लाख घर जो बन रहे हैं वो आपके सिंध में बन रहे हैं, वो पाकिस्तान पीपुल्स पार्टी दे रही है। लोग ये मांग रहे हैं, लोग ये नहीं मांग रहे कि जी शख्सियात के पीछे हम भागते रहे। लोग बोलते हमारे मसाइल का हल करो। बहुत लोगों ने भुगत लिया आप लोगों को, बहुत लोगों ने झूठे नारे आपके भुगत लिए। लोग बोलते हैं हमारे मसाइल हल करो, और मसाइल का हल सिर्फ और सिर्फ पाकिस्तान पीपुल्स पार्टी के पास है। जो हैदराबाद में भी जो हमारी पीपुल्स पार्टी के मुकाबले पार्टियां हैं, उनको भी आप देख लें, कुछ भी नहीं किया उन्होंने, कुछ भी नहीं किया। हैदराबाद को खंडरात में तब्दील किया इन लोगों ने, भाई को लड़ाने की सियासत की इन लोगों ने। लेकिन इंशाअल्लाह ताला 8 तारीख को आप देखेंगे कि एक फकीरुल मिसाल इस्तकबाल चेयरमैन बिलावल भुट्टो जरदारी साहब का हैदराबाद में होगा। हम जितने भी हैदराबाद के स्टेक होल्डर्स हैं पीपुल्स पार्टी के, सारे इस वक्त एक साथ बैठे हुए,
اور اس عزم کے ساتھ بیٹھیں کہ انشاءاللہ تعالی آپ دیکھیں گے کہ ہر جگہ پہ پیپلز پارٹی بڑے ایک اکثریت کے ساتھ کامیاب ہوگی. جن لوگوں کو خواہش ہے یا خواب دیکھ رہے ہیں کہ جی ان کو وہ کچھ جیت جائیں گے, اس بار کسی کو بھی اس طریقے سے جیتنے نہیں دیا جائے گا. الیکشن پیپلز پارٹی بھرپور طریقے سے الیکشن کا مقابلہ کرے گی, ہر کانسٹیٹوئنسی سے کرے گی, ہر پولنگ اسٹیشن پہ کرے گی, اور سب سن لیں کہ کسی کو بھی زبردستی دھاندلی نہیں کرنے دی جائے گی. انشاءاللہ تعالی پیپلز پارٹی اس بار تاریخی کامیابی حاصل کرے گی, جس کی میں حیدرآباد کے عوام کو ایڈوانس میں مبارکباد پیش کرتا ہوں. اور 4 تاریخ کو جو تاریخی جلسہ چیئرمین بلاول بھٹو زرداری صاحب کا ہوگا, اس سے آپ دیکھیے گا کہ ایک اور نیا تاریخی ایک باب اختیار کرے گا. شکریہ. اب اگر آپ دوستوں کا کوئی سوال ہو تو آپ پوچھ سکتے ہیں. جی میں آپ کو بتا دوں, سندھ اور بلوچستان تو پیپلز پارٹی کلین سویپ کر رہی ہے انشاءاللہ تعالی. ساؤتھ پنجاب جو ہے پیپلز پارٹی کی بہت بڑی میجورٹی آ رہی ہے, اور ساؤتھ پنجاب میں پیپلز پارٹی کی پینیٹریشن بہت اچھی ہے, اور پہلے بھی ہمیشہ اچھی طریقے سے جیتا ہے. سینٹرل پنجاب میں بھی جس طرح چیئرمین صاحب کی کیمپین چل رہی ہے, آپ دیکھیں کہ سارے سیاستدان سو رہے تھے. آدھے سے زیادہ پولیٹیکل پارٹی تو چاہ ہی نہیں رہی تھی کہ الیکشن ہو. یہ چیئرمین بلاول بھٹو زرداری صاحب نے الیکشن کیمپین کر کے ان کو جگایا ہے. میں وہ لفظ استعمال نہیں سخت کرنا چاہ رہا, ان کو ایک غیرت دلائی کہ بھائی تم لوگ بھی پولیٹیکل پارٹی ہو, نکلو الیکشن کیمپین کرو. تو الیکشن کیمپین کرنے کے لیے تیار نہیں تھے وہ لوگ. تو چیئرمین بلاول بھٹو زرداری صاحب نے لیڈ کیا کیمپین کو. اس وقت پوری دنیا جو ہے وہ کہہ رہی ہے کہ اگر کسی نے پازیٹو بہترین ایک ڈیموکریٹک کیمپین چلائی ہے تو چیئرمین بلاول بھٹو زرداری صاحب نے چلائی ہے. تو انہوں نے الحمدللہ یہی ان کا ویژن ہے, اور لوگ اس کو پسند کریں. لوگ, میں نے آپ کو کہا کہ لوگ اب پرانی سیاست کو دفن کرنا چاہتے ہیں. لوگ نواز شریف اور عمران خان کے جھوٹے جو ان کے من مانے قسم کے ان کے جو نعرے سے لوگ تنگ آ چکے ہیں کہ وہ اپنے آپ سے باہر نکل ہی نہیں رہے. آپ اگر ایک کپتان صاحب تھے, ان کی تقاریر سنیں, ان کی تقاریر میں صرف اور صرف ایک ہی بات تھی کہ جی میں پہلے کپتان تھا, میں پہلے کرکٹ کھیلتا تھا, اور یہ جو صاحب یہ بھی اپنے آپ سے باہر نہیں نکل رہے. چیئرمین صاحب صرف پبلک کی بات کر رہے ہیں. پریزیڈنٹ آصف علی زرداری صاحب صرف پبلک کی بات کریں, صرف عوام کی بات کرنے والے لوگ ہیں. تو لوگ اب اپنا مسئلہ سننا چاہتے ہیں. لوگ اب نعروں سے تھک گئے. انشاءاللہ تعالی یہ ایک بہت بڑی تبدیلی ہے. یہ نئی سوچ جو ہے, یہ نئی سوچ پورے پاکستان میں ایک پازیٹو اور سرسبز قسم کا ایک انقلاب لے کر آئے گی انشاءاللہ. دیکھیں, اگر قومی اسمبلی میں بات کریں تو میں آپ کو پھر بتا دوں کہ ہو سکتا ہے کہ پیپلز پارٹی کو وفاقی حکومت بنانے کے لیے کچھ آزاد امیدوار بھی سپورٹ کی ضرورت پڑے, اور کچھ اور پولیٹیکل پارٹیز جو ہے اس سے بھی پیپلز پارٹی بات کرے گی. ضروری ہے کہ ہمیشہ ہم نے یہ کوشش کی ہے کہ سب پولیٹیکل پارٹیز کو ساتھ لے کے چلا جائے. آپ کو یاد ہوگا 2008 کی جب حکومت آئی تھی پیپلز پارٹی کو کسی کے اتحادی کی ضرورت نہیں تھی, لیکن پیپلز پارٹی نے باقی جماعتوں کو بھی اتحادی لیا تھا, صرف اس لیے نہیں کہ ہمیں نمبر پورے کرنے تھے, تاکہ ہم چاہتے ہیں کہ حکومتیں کنسنسس کے ساتھ چلیں, حکومتیں رسہ کشی میں نہ چلیں, حکومتیں صرف مخالفت میں اور لڑائی جھگڑے میں نہ چلیں. ضروری نہیں کہ آپ کولیشن گورنمنٹ صرف تب بنائیں. یہ بھی جو ہے ویژن محترم آصف علی زرداری صاحب کا ہے کہ یہ ضروری نہیں ہے کہ آپ کولیشن تب بنائیں جب آپ کے پاس نمبرز پورے نہ ہوں. اگر آپ کے پاس نمبرز پورے, یہ بھی بہت بڑا ایک ہوتا ہے بڑاپن کہ آپ پھر بھی ساری جماعتوں کو بولے آپ بھی آپ آئیں ہمارے ساتھ حکومت کے ساتھ بیٹھے. ہاں, میں آپ کو پہلے کہہ چکا ہوں کہ میں نے دونوں باتیں کہی کہ پیپلز پارٹی سنگل میجورٹی بھی لا سکتی ہے, اور ہو سکتا ہے پیپلز پارٹی 150 سیٹیں لے کے آئے انشاءاللہ. آپ کو نمبر والا جی, اور جی کوئی کرو. تھینک یو.